अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम देखेंगे कि सूरह आराफ की जो वर्स नंबर 23 में दुआ है उसको सही से किस तरीके से पढ़ना है। तो आप देख सकते हैं फर्स्ट जो वर्ड है रॉ उसको हैवी पढ़ेंगे बिकॉज उस पर फतहा आई है और रॉ को फिर बा से मिलाएंगे। बा पे तशदीद है तो इस बा के अंदर एक बा साकिन है और दूसरा मुतहरिक यानी दूसरे बा पर फतहा है या ज़बर। तो रॉ को पहले बा साकिन से मिलाएंगे फिर बा की फतहा को पढ़ेंगे रब्बा, थोड़ा टाइम देंगे रब्बा। नून ज़बर फिर बाद में अलिफ है, ज़बर का दूसरा टर्म मैं यूज़ करूँगी जो कि फ़तहा है, तो नून फ़तहा के बाद अलिफ मद्दा है तो उसको 2 काउंट स्ट्रेच करेंगे रब्बना। ठीक है, ध्यान रहे कि जो अलिफ मद्दा की साउंड है वो नाक में ज़्यादा ना जाए। ठीक है, ना ऐसे नहीं बल्कि प्रेशर बाहर को होगा ना। सही है। उसके बाद जो वा है उसको पुर पढ़ेंगे, ज़ुबान की नोक ऊपर के दांतों के किनारे के साथ लगाएंगे और ज़ुबान का जो बैक पोर्शन है उसको उठाएंगे ताकि वा थोड़ा हैवी पड़ा जाए। वा में ज़ा जैसे सख्ती ना आए, शार्पनेस ना आए। ठीक है, वा वलमना, मीम साकिन पे बाउंस ना हो, आवाज़ कलकला ना हो, यानी लम लम इस तरीके से नहीं। ठीक है, वलमना। ना पे जब मद है उसे कहते हैं हम मद मुनफसिल, यानी कि इसको हम 3 to 4 काउंट स्ट्रेच करेंगे। मद मुनफसिल में क्या होता है कि जो पहला वर्ड यहाँ ज़लमना है और फिर दूसरा वर्ड अनफुसना है। ठीक है, ये 2 सेपरेट वर्ड्स हैं। अब जो मद असली है यानी कि अलिफ मद्दा जो एंड पे आ रही है उसके बाद आप देख सकते हैं कि हमज़ा जो कि अनफुसना के स्टार्ट में है वो दूसरे वर्ड में आ रहा है। ठीक है, दूसरे कलमे में आ रहा है। तो जो मद असली पे जो मद होगी इसको हम मद मुनफसिल कहते हैं और इसके काउंट्स 3 to 4 होंगी। ठीक है, वलमना अनफुसना। ठीक है, ना को आपने 3 से 4 काउंट स्ट्रेच करने के बाद हमज़ा को अक्सर हल्क डीप पार्ट ऑफ द थ्रोट से क्लियरली पढ़ना है। ठीक है, फिर नून साकिन यानी कि जो नून खाली है एक्चुअली नून साकिन है, आप इमेजिन करें इस पे जज़म लगी हुई है, वो इस फॉन्ट में आपको नज़र नहीं आ रही होगी लेकिन असल में नून साकिन पे जज़म है या एक सर्कल का साइन इमेजिन कर लें। तो ये नून साकिन है, उसके बाद लेटर फ़ा आया है तो यहाँ इख्फ़ा होगा, इख्फ़ा हकीकी, विच मीन्स के नून की साउंड को हम नाक में छुपाएंगे। ठीक है, और टाइम देंगे अनफुसना। सीन में सीटी वाजे करेंगे, विसल साउंड वाजे करेंगे और ना को फिर 2 काउंट स्ट्रेच करेंगे। व इल्लम, यहाँ पर भी नून खाली है, दैट मीन्स ये भी नून साकिन है, इस पर अभी आप इमेजिन करें जज़म लगी हुई है। ठीक है, तो नून साकिन के बाद लाम आया है, लाम यरमलून के लेटर्स में से है, हरूफ यरमलून में से है, विच मीन्स कि यहाँ इदगाम विदाउट गुन्ना होगा, बग़ैर गुन्ना। ठीक है, तो नून की जो सिफ्त गुन्ना है वो बिल्कुल नहीं आएगी। हमज़ा को डायरेक्टली आपने लाम से मिलाना है, फिर लाम को मीम से मिलाना है और मीम पे कलकला नहीं करना, मीम को स्टेबल रखना है। ठीक है, व इल्लम तग़फिर। ठीक है, लम ताव ऐसे नहीं, लम बाउंस ना हो आवाज़, आपने मीम को स्टेबलाइज करके पढ़ना है, मीम को हिलाना नहीं है। ठीक है, मीम साकिन के बाद ता आया है तो यहाँ इजहार शफ़वी होगा, दैट मीन्स मीम को आपने क्लियरली पढ़ना है। ठीक है, उसके बाद ता को गॉइन से मिलाएंगे, गॉइन अदनल हल्क से अदा होता है, विच मीन्स अपर पार्ट ऑफ द थ्रोट से, सबसे जो ऊपर का हिस्सा है हलक का वहाँ से गॉइन अदा होता है। ठीक है, गॉइन हैवी लेटर्स में से है, पुर लेटर्स में से, हरूफ मुस्तालिया में से है। ठीक है, तो इसमें भी आपने इसको हैवी अंदाज में पढ़ना है और गाइन में खराश ना आए और गा की साउंड ना आए। ठीक है, तग फिर नहीं पढ़ना, तग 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 इस तरीके की साउंड भी ना आए, इसको स्मूथली और हैवीली अदा करना है। लम तो फिर थोड़ी सी आवाज़ जारी होएगी, कंटिन्यू होएगी। ठीक है, अब यहाँ आपने ये ध्यान रखना कि गाइन हैवी लेटर है तो ता जो है लेटर उसको हैवी नहीं पढ़ना, उसको पुर नहीं पढ़ना, तौ नहीं पढ़ना, तौ तौ, क्योंकि ये फिर दूसरा तौ बन जाएगा। ठीक है, और वो हमने यहाँ पर नहीं करना। ये 2 डॉट्स वाला जो ता होता है इसको हम बारीक वे में पढ़ेंगे, तौ तौ। ठीक है, फिर लना, रॉ साकिन से पहले कसरा है, ज़ेर है, ज़ेर का दूसरा वर्ड कसरा है, तो इस रॉ को हम बारीक पढ़ेंगे। ठीक है, इसमें हम फेयर फेयर इस तरह हैवी वे में नहीं पढ़ेंगे। ठीक है, पूरा नहीं पढ़ना, ना इसको हिलाना है, ना इस पर कलकला करना, ना आपकी आवाज़ बाउंस हो रॉ पे। ठीक है, इसको स्टेबल वे से पढ़ेंगे।
تغفر لنا. لا میں آپ نے یہ دھیان رکھنا ہے کہ اس کو ہیوی نہیں پڑھنا، لا نہیں پڑھنا، زبان فلیٹ رہے گی. لا جسٹ 1 کاؤنٹ اور زبان کی نوک یوز کرنی ہے. نا کو 2 کاؤنٹ اسٹریچ کرنا ہے. یہ جو نا اینڈ پہ آ رہا ہے یہ ضمیر متصل ہے وچ مینس اٹیچ پروناؤن ہے. اور کس کے لیے ہے؟ جمع کے لیے. اس کا مطلب ہوتا ہے ہمارے لیے. فار از آپ ٹرانسلیشن میں بھی دیکھ سکتے ہیں، اس کا مطلب ہے forgive us. ٹھیک ہے، یعنی کہ ہم سب کو اللہ معاف فرما دے. تغفر لنا. تو یہ ضروری ہے کہ آپ نا کی جتنے بھی یہاں نا آ رہے ہیں، کامن مسٹیک ہوتی ہے کہ الف مدہ ڈراپ ہو جاتی ہے یا ڈراپ ہونے کے چانسز ہوتے ہیں. تو الف مدہ پہ آپ نے خاص دھیان دینا ہے کہ ڈراپ نہیں کرنا، بیکاز ربا نا کے اینڈ پہ بھی یہ نا ہے جس کا مطلب ہے یا رب وی ہیو رانگڈ آور سیلفز. ربا نا کا مطلب ہے اے ہمارے رب. نا کا مطلب ہے ہمارے، رب کا مطلب ہے رب. ٹھیک ہے، او آور لارڈ. ظلمنا ہم نے ظلم کیا. نا یہاں پہ بھی آ رہا ہے یعنی ہم نے. انفسنا اپنی جانوں پر، our own selves. ٹھیک ہے، تو یہاں پر بھی یہ نا آ رہا ہے. لنا یہاں پر بھی نا آ رہا ہے، آگے بھی آئے گا میں آپ کو بتاتی ہوں. تو اس میں ہم نے وَتَرْحَمْنَا میں واو کے لیے ہونٹوں کو گول کرنا ہے. اب را ساکن سے پہلے زبر آئی ہے تو را کو ہیوی پڑھنا ہے. تر. ٹھیک ہے، اس میں تھوڑی جو تکرار کی صفت ہے یعنی کہ ہلکی سی وائبریشن، کپ کپانے کی ساؤنڈ، وہ بھی را میں آنی چاہیے لیکن زیادہ نہیں. ہا کو پھر ہم درمیانے حلقے سے زیادہ کریں گے اور میم ساکن پہ کلکلا نہیں کرنا، آواز باؤنس نہ ہو. ہمنا. ٹھیک ہے، ہمنا ما ایسی ساؤنڈ نہ آئے، باؤنس نہ ہو آواز. ٹھیک ہے، وَتَرْحَمْنَا اور ہم پہ رحم فرما. ہیو مرسی اپون از. تو یہ بھی جو نا ہے یہ بھی ایک اٹیچڈ پروناؤن ہے، ضمیر متصل ہے جو کہ دوسرے ورڈ کے ساتھ، دوسرے کلمے کے ساتھ اٹیچ ہوتا ہے، جڑا ہوتا ہے. تو اس نا کا بھی مطلب ہے ہم پر رحم فرما. اور یہ بھی نا ہے جس میں آپ نے دھیان دینے کہ الف مدہ ڈراپ نہ ہو. ٹھیک ہے، کیونکہ پھر میننگ بدل جاتا ہے. نا کا مطلب ہوتا ہے ہم، تو آپ نے الف مدہ کا دھیان رکھنا ہے. لَنَكُونَنَّ surely we will be among the losers. ٹھیک ہے، لَنَكُونَنَّ لا کو لمبا نہیں کرنا. یہ جو لا ہے اس کا مطلب ہوتا ہے البتہ ضرور ہم خسارے پانے والوں میں سے ہو جائیں گے. ٹھیک ہے، لَنَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ. اب اسلام کی زبر کو بالکل سٹریچ نہیں کرنا، کیونکہ اگر آپ لا نکونا پڑھیں گے تو میننگ بدل جائے گا اور ہو جائے گا کہ ہم خسارے والوں میں سے نعوذ باللہ نہیں ہوں گے. تو اس آیت کی، اس دعا کی جو میننگ ہے وہ بدل جائے گی. ٹھیک ہے، اس وجہ سے آپ نے دھیان دینا ہے کہ اس لا کو سٹریچ نہیں کرنا. یہ آپ نوٹ ڈاؤن کر لیں، لَنَكُونَنَّ. ٹھیک ہے، تو اس میں کیا ہے کہ نا کو سٹریچ نہیں کرنا. کو 2 کاؤنٹس. یہ کاف باریک والا ہے. ٹھیک ہے، اکثر لسان جو پچھلا حصہ ہے زبان کا وہ اوپر کے نرم تالو سے ہلکا سا ٹچ ہوتا ہے اور پھر سخت تالو سے ٹچ ہوتا ہے. مین چیز ہے سخت تالو کے ساتھ ٹچ ہوگا، اپر ہارٹ پیلٹ. اوکے، لَنَكُونَنَّ نون مشدد کے غنہ کا ٹائم دینا ہے. سم ٹائمز نون مشدد کا غنہ ادا کرتے کرتے زبر سٹریچ ہو جاتی ہے کچھ لوگوں کی، تو وہ آپ نے کیئرفل رہنا ہے کہ اس کو نا نہیں پڑھنا بلکہ نا جلدی سے آگے بڑھیں گے. مین الخا نون کو لام سے ملانا ہے اور لام پہ کلکلا نہیں کرنا، آواز باؤنس نہیں کرنی. ٹھیک ہے، مین ایسی ساؤنڈ نہ آئے، اس کو سٹیبل رکھنا ہے لام کو. اور اس لام کو پر نہیں پڑھنا، ہیوی نہیں پڑھنا، زبان فلیٹ رہے گی. اس کو مینل نہیں پڑھنا. ٹھیک ہے، مین الخاسرین. خا کو 2 کاؤنٹ سٹریچ کرنا ہے، ہیوی پڑھنا ہے، حروف مستعلیہ میں سے خا، اور اس میں خراش واضح کرنی ہے. ٹھیک ہے، سین کی سیٹی واضح کرنی ہے. مین الخاسرین. اب دیکھتے ہیں کہ ہم نے اس کو کیسے ریسائٹ کرنا ہے. ربنا ظلمنا انفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.